बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान भर से कुछ अहम सियासी हालात व वाक़यात पर हमारा तज्ज़िया और इज़हार ख़्याल आपकी खिदमत में पेश है। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन ज़ोर व शोर से जारी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान के दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई है और इस वक्त उनको बिल्कुल इलेक्शन से आउट रखने के लिए जो है ना भरपूर कोशिशें जारी हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी 9 मई के मुकदमात में गिरफ़्तार हैं और इस वक्त वो जेल में हैं। दूसरे जानिब मियाँ साहब इलेक्शन के लिए अहल करार पाए। जहांगीर तरीन, मरियम नवाज़ और पूरा मुस्लिम लीग नून का जो सियासी ग्रुप है वो सब इस वक्त इलेक्शन के अंदर हैं। सबके कागजात मंजूर कर लिए गए और बाकायदा वो इलेक्शन के प्रोसेस में है। और सबसे ज़्यादा जो रुकावटें हैं वो तहरीक इंसाफ के लिए उनकी अहम रहनुमा जो है वो इलेक्शन प्रोसेस से आउट है और ख़ासकर बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ वो भी इलेक्शन प्रोसेस से आउट है और 9 मई के वाक़यात में जो है उनकी गिरफ्तारी डाल दी गई है। दूसरे जानिब बल्ले का केस, बल्ला वापसी का केस इस वक्त पेशावर हाई कोर्ट में उसकी समाअत जारी है और सुप्रीम कोर्ट से जो है वो केस वापसी ली गई क्योंकि वो पेशावर हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत थी। आज उनका समाअत होना था तो इसलिए तहरीक इंसाफ के वकला ने वहाँ से अपनी दरख्वास्त वापसी ली सुप्रीम कोर्ट से। और बल्ले का निशान मुत्तफ़िक़ा तौर पर जब मेरा वीडियो आप तक पहुँचेगा तो तब तक फैसला आ चुका होगा। लेकिन उसमें मेरा एक ख़याल ये है कि बल्ले का जो निशान है वो तहरीक इंसाफ को दिया जाएगा। मेरा जो एक अंदाज़ा है कि बल्ले का निशान तहरीक इंसाफ को दिया जाएगा और क्योंकि इस वक्त जो मेन जो मकसद है और ये सारा जो तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ जितने भी पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है उसके पीछे जो बुनियादी मकसद है वो ये है कि इमरान खान को जो है वो पार्टी से माइनस किया जाए और वो तकरीबन माइनस हो चुके हैं। और तहरीक इंसाफ का बानी इलेक्शन प्रोसेस का हिस्सा जो है ना वो बनेगा नहीं बनेगा, ये एक बड़ा अहम और एक ख़ास किस्म का सवाल है। इसका जवाब जो है फिल वक्त तो कोई भी नहीं दे सकता। और लेकिन मैं अपने पिछले व्लॉग में भी बता चुका हूँ और इससे पहले भी बता चुका हूँ और इससे पहले भी बता चुका हूँ, अब भी बता रहा हूँ कि बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ के बगैर पाकिस्तान के अंदर होने वाले इलेक्शन पूरी दुनिया में काबिल कबूल नहीं होंगे। प्लस पाकिस्तानी अवाम के पास भी जो है ना ये इलेक्शन बानी तहरीक इंसाफ के बगैर काबिल कबूल नहीं होंगे। तो मैं पहले भी कह चुका हूँ, अब भी कहता हूँ कि इमरान खान जो है वो इलेक्शन का हिस्सा होंगे। अगर इस इलेक्शन के प्रोसेस को आगे चलना हुआ, अगर डेमोक्रेसी, जमहूरियत जैसा भी है, लूला लंगड़ा और जिस तरीके का भी डेमोक्रेसी है, इस डेमोक्रेसी को आगे चलाना मंसूब हुआ तो बानी तहरीक इंसाफ को इलेक्शन में हिस्सा मिलेगा और उनको इलेक्शन से आउट नहीं किया जा सकता है। क्योंकि ऑल ओवर जो इस वक्त एलिगेशन है और ख़ासकर इमरान खान साहब का जो रिजीम चेंज का एलिगेशन था, उसके बाद फिर उस पे जुडिशनल इंक्वायरी का जो उनका डिमांड था वो भी नहीं हो सका और उसके बाद फिर हमने देखा कि वो अचानक से जो है ना वो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ एक अदम एतमाद आई और फिर वो उस तरह उनकी हुकूमत गिराई गई और बाकायदा फिर वो एक पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन की तरफ कहानी गई और फिर एक लंदन प्लान आया, उसके मुताबिक फिर काम चला। तो ये सारा प्रोसेस ऑल ओवर जो है वो एक बड़ा एलिगेशन है और इस एलिगेशन पे इंक्वायरी होनी चाहिए कि आया ऐसा कोई रिजीम चेंज का जो जिस तरीके के खान साहब के इल्ज़ामात हैं और जिस तरीके के एलिगेशन इस वक्त लग रहे हैं तो उसके तहकीकात किए
بغیر، اس کے حتمی نتائج تک پہنچے بغیر اگر تحریک انصاف کو پولیٹیکل وکٹائمائزیشن کے ذریعے سیاست سے آؤٹ کیا جائے گا اور بانی چیئرمین تحریک انصاف کو سیاست سے آؤٹ کیا جائے گا تو اس عمل پہ انگلیاں اٹھیں گی، دنیا بھر سے انگلیاں اٹھیں گی، عوام کے اندر بھی اعتماد کا فقدان ہوگا، عوام بھی اس پر انگلیاں اٹھائے گی کہ شاید بانی چیئرمین تحریک انصاف حق میں تھے، سارا پروسیس اس لیے کیا گیا اور ان کے الزامات درست تھے، جبھی تو یہ سارا پروسیس ہوا، جبھی تو پولیٹیکل وکٹائمائزیشن ہوئی، جبھی تو تحریک انصاف کی پوری قیادت کو الیکشن سے آؤٹ کرنے کی کوشش کی گئی، جبھی تو آر او ڈی آر او جو ایگزیکٹو افسران کو لگایا گیا، کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر، تو یہ پورے 1.5 سالہ حکومت کا دور میں اگر ہم دیکھیں تو جتنا بری طریقے سے سیاسی وکٹائمائزیشن ان آر اوز ڈی آر اوز کے ذریعے تحریک انصاف کے خلاف کی گئی، کوئی اور اس کا ثانی نہیں ہے، کوئی اور اس کا مثال نہیں ہے۔ پھر بھی سپریم کورٹ سے انہی کو جو ہے نا، انہی کمشنر، اسسٹنٹ کمشنر کو آفیسر جو ہے نا وہ مقرر کیا گیا الیکشن کمیشن کا، اور ریٹرننگ آفیسر مقرر کیا گیا، اور اس پہ اعتراض اٹھانے والے، اس پہ سوال اٹھانے والے تحریک انصاف کے وکیل پر توہین عدالت لگائی گئی، لیکن وہ جو پروسیس تھا اس کو مکمل کرایا گیا۔ تو یہ سارا آل اوور اگر ہم دیکھیں تو یہ ایک جو ہے نا بہت بڑا سوالیہ نشان بنے گا اگر ہم نے الیکشن میں تحریک انصاف کو جو ہے حصہ لینے نہیں دیا، بانی تحریک چیئرمین کو، تحریک انصاف کو حصہ نہیں دیا، تو پھر اس الیکشن کو نہ دنیا ایکسیپٹ کرے گی، نہ پاکستانی قوم ایکسیپٹ کرے گی، اور یہ ایک بہت بڑا ایلیگیشن ہوگا۔ موجودہ جو ہمارا سیٹ اپ ہے، جو اسٹیبلشمنٹ ہے، اس کے اوپر ایک بہت بڑا ایلیگیشن ہوگا۔ تو اس لیے تحریک انصاف جو ہے، مجھے نہیں لگتا کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اتنا بڑا الزام اپنے سر پہ لے کر اور اتنا بڑا جو ہے نا تحریک انصاف کے جو ہے نا خلاف کر کے اس آنے والے الیکشن کو بھی متنازع بنائے، نہ صرف قوم کے نظر میں، پوری دنیا کے نظر میں متنازع بنائے، تو مجھے نہیں لگتا کہ ایسا کچھ ہوگا۔ ہاں تھوڑا سا رکاوٹ جو ہے وہ تحریک انصاف کے لیے کھڑے کیے جا سکتے ہیں، الیکشن تک ان کو تھوڑا روکا جا سکتا ہے تاکہ وہ کھل کے جو ہے عوام کے اندر نہ جا سکیں، تاکہ وہ جلسے جلوس وغیرہ نہ کر سکیں، اور کیونکہ ایک تو بڑا لیڈ ہے تحریک انصاف کا، اس لیڈ کو تھوڑا سا کم کیا جائے۔ لیکن بلے کا کیس فائنل ہونے جا رہا ہے آج پشاور ہائی کورٹ میں، اور بلے کا نشان تحریک انصاف کو ملنے جا رہا ہے، اور ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ آنے والے دنوں میں قریب بانی چیئرمین تحریک انصاف وہ بھی الیکشن کا حصہ ہوں گے، اور یہ سب الیکشن میں ہوں گے، اور اگر 8 تاریخ کو الیکشن منسوخ ہوئے تو، اگر 8 تاریخ کو الیکشن نہیں ہوئے تو پھر 2024 کا الیکشن بھول جائیں، پھر یہ 2 الیکشن ہوگا، 2025 تک چلا جائے گا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا۔ اگلے ویلوگ میں مزید خبریں ان کی تفصیلات کے ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اللہ نگہبان۔